बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 अप्रैल 2022 बरोज़ जुमातुल मुबारक 14 रमज़ान बमुताबिक 1443 हिजरी। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के घर मुल्कियों के लिए हम लाते हैं सऊदी अरब भर से रिलेटेड ऑथेंटिक खबरें। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया कर लें, घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आप तक खबरें पहुंच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और बहुत ही अहम अपडेट्स हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मवेशियों को वबाई मर्ज से बचाने के लिए अहम वैक्सीन। सऊदी अरब की वजारत माहौलियात, पानी और ज़राअत ने मवेशियों को वबाई मर्ज से बचाने के लिए वैक्सीन तैयार करने का ऐलान कर दिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक वजारत के जनरल डायरेक्टरेट ऑफ लेबॉर्ट्रीज़ के डायरेक्टर मोहम्मद अल फहीद ने उम्मीद जाहिर की है कि ये वैक्सीन 2023 की दूसरी छमाही में तैयार होकर मार्केट में अवेलेबल होगी। मवेशियों पर इस वैक्सीन के टेस्ट से पता चला है कि इलाज 100% महफूज है और 80% से ज़्यादा इसके फ़ायदे हैं। लेबॉर्ट्रीज़ के डायरेक्टर ने बताया कि ये वैक्सीन हम पहले ही तैयार कर चुके हैं और अब हम इसकी जो अफादियत है, जो हिफाजती इक़दामात हैं, उस पर तजर्बे कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि मवेशियों की दीगर बीमारियों में बैक्टीरिया और वायरस पर मबनी वैक्सीन पर भी वजारत काम कर रही है। इस वैक्सीन में जानवरों में आम होने वाली बीमारियों के खिलाफ क़ुव्वत मुदाफ़त बढ़ाने की तवक्को की जा रही है। साइंसी टीम के काम की मनसूबाबंदी की वजह से मवेशियों की बीमारियों के खिलाफ ये वैक्सीन रिकॉर्ड वक्त में तैयार की गई है। इससे पहले सऊदी अरब के कई इलाकों में भेड़ों, बकरियों और ऊँटों में मुख्तलिफ़ किस्म के इन्फेक्शन की शरह का तयन करने के लिए फील्ड सर्वे और मेडिकल टेस्ट भी किए गए थे। सऊदी अरब में गैर मुल्कियों के लिए निकाह के कवानीन और शराइत क्या हैं? सऊदी अरब में शादी के कवानीन शहरियों और गैर मुल्कियों के लिए अलग अलग हैं। कवानीन के मुताबिक निकाह अदालत में रजिस्टर किया जाता है, जबकि इजाब व कबूल भी कादी के सामने होता है। निकाह नामे में तमाम शराइत का इंदराज भी कादी यानी निकाह रजिस्ट्रार के पास होता है। मेडिकल टेस्ट के बाद निकाह। शहरियों के लिए निकाह में बुनियादी शराइत में बाहमी इत्तफाक के अलावा अहम तरीन मेडिकल टेस्ट है, जिसके बगैर निकाह की तारीख नहीं मिलती। मेडिकल टेस्ट में इस बात की तस्दीक की जाती है कि जिस जोड़े को रिश्ता अज़दवाज में बांधा जा रहा है उनमें कोई ऐसा मौरूसी मर्ज तो नहीं जिनसे उनकी नस्ल में बीमारियां बढ़ने का अंदेशा हो या माजूर बच्चों की पैदाइश हो। टेस्ट रिपोर्ट मिलने के बाद निकाह की तारीख के लिए किताबा अदल, जहां निकाह कराया जाता है, उससे रजू करके तारीख हासिल की जाती है। और गैर मुल्कियों के लिए निकाह के कवानीन की बात करें तो सऊदी अरब में लाखों की तादाद में बरसों से गैर मुल्की अपनी फैमिलीज़ के साथ रहते हैं। यहाँ रहने वाले गैर मुल्कियों को शादी के लिए मुकर्रर कवायद पर अमल करना होता है। गैर मुल्कियों के लिए निकाह रजिस्ट्रार के दफ्तर में जाकर निकाह कराना पड़ता है, उसके लिए अपॉइंटमेंट लेना होती है। लड़की के वालिद और लड़के की जानब से निकाह के लिए दरख्वास्त दी जाती है और निकाह के दिन वली की मौजूदगी में निकाह का खुतबा देकर दोनों तरफ की शराइत निकाह नामे में लिखी जाती हैं। अगर लड़की के वालिद नहीं हैं तो उसका वैलिड प्रूफ देना होगा। पाकिस्तान कौंसलेट में निकाह की सहूलत माजी में हुआ करती थी, जिससे लोगों को काफ़ी सहूलत होती थी। निकाह कराने के बाद निकाह नामे को सफारत खाने और फ़ॉरेन टेस्ट भी जो वजारत खारजा से कराने की जो सहूलत होती थी वो भी मौजूद होती थी। कुछ अर्सा से ये सहूलत जो है वो ख़त्म कर दी गई है। अगर कोई सऊदी शहरी किसी गैर मुल्की खातून से शादी का ख्वाहिशमंद होता है तो उसे वजारत दाखिला से इजाज़त हासिल करना होती है। शादी के लिए NOC हासिल करने के बाद ही निकाह को रजिस्टर कराया जा सकता है। इजाज़त के बगैर निकाह रजिस्टर नहीं हो सकता। अगर कोई सऊदी खातून किसी गैर मुल्की मर्द से शादी की ख्वाहिशमंद है तो उसके बारे में भी वजारत दाखिला से इजाज़त हासिल करना ज़रूरी है। ताहम उसका मरहला काफ़ी दुशवार होता है, जिसमें गैर मुल्की के चाल चलन के हवाले से पुलिस रिपोर्ट हासिल करना ज़रूरी है। उसके बाद वजारत दाखिला में NOC के लिए एप्लीकेशन जाती है, वहाँ से मंजूरी के बाद ही निकाह की रजिस्ट्रेशन मुकम्मल होती है। हरमैन में खिदमात के फ़रोग़ के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। मस्जिद हरम और मस्जिद नबी के अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी मिनारा अल हरमैन ऐप के ज़रिए दुनिया भर की मुख्तलिफ ज़ुबानों में क्लासेस, लेक्चर्स और डॉक्यूमेंट्री फ़िल्म नशर कर रही हैं। जनरल प्रेसिडेंसी के तर्जुमान के मुताबिक इस एप्लीकेशन के ज़रिए दुनिया भर में बसने वाले मुसलमान मस्जिद हरम में होने वाले रिकॉर्ड शुदा लेक्चर्स और असबाक देख सकते हैं। इसके अलावा इस एप्लीकेशन पर लाइव सेशंस भी देखे जा सकते हैं। फ़लाई दुबई का ताइफ के लिए डायरेक्ट फ़्लाइट शुरू करने का दोबारा ऐलान। फ़लाई दुबई ने 15 अप्रैल आज से सऊदी अरब में ताइफ के लिए रोज़ाना की बुनियाद पर डायरेक्ट फ़्लाइट शुरू करने का ऐलान कर दिया है। अमाराती न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक इस इक़दाम के बाद एयरलाइन सऊदी अरब में जिन मकामात के लिए अपनी खिदमात पेश कर रही है उनकी तादाद 7 हो गई है। उनमें अलुला, दमाम, जद्दा, मदीना और रियाद और यम्बो शामिल हैं। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का कहना है कि हम अपने नेटवर्क को 95 से ज़्यादा मुनफरद मकामात की पेशकश करते हुए देखकर खुश हो गए हैं। गैस अलगैस ने मज़ीद कहा कि नेटवर्क की तोसी को हमारे बढ़ते हुए बेड़े से मदद मिली है, क्योंकि हम अगले चंद महीनों में मज़ीद तैयारों की फराहमी जारी रखेंगे।
پاکستان میں اس وقت جو سیاسی صورتحال ہے وہ بہت جو ہے وہ گرم ہے۔ میں نے ایسا کیا جرم کیا تھا کہ رات 12 بجے عدالتیں لگائی گئیں، کہنا ہے عمران خان کا۔ پاکستان کے جو ہے بہت سے لوگ جو ہیں یہاں پر لاکھوں کی تعداد میں سعودی عرب میں موجود ہیں، جو کہ اپنے ملک کی بدلتی ہوئی صورتحال سے پریشان ہیں۔ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے جو ہے کہا کہ ماضی میں جب بھی حکومت ہٹائی جاتی تھی، مٹھائیاں بانٹی جاتی تھیں، لیکن عوام میں سڑکوں پر نکل کر دکھایا کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور۔ عمران خان نے تحریک انصاف کی حکومت کے خاتمے کے بعد پہلی بار پشاور میں جلسے سے خطاب کیا اور انہوں نے کہا کہ میں اداروں کے خلاف بات نہیں کرتا، مگر پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں نے ایسا کیا جرم کیا تھا۔ رات 12 بجے عدالتیں لگائی گئیں، میرے معتبر ججز مجھے جواب دیں میں نے کیا جرم کیا تھا۔ انہوں نے کہا میں اداروں سے پوچھتا ہوں کہ یہ چور ایٹمی پروگرام کی حفاظت کر سکتے ہیں؟ پاکستان کی سلامتی ان چوروں کے ہاتھوں میں دے کر کیا کوئی خوف خدا نہیں؟ پاکستان کے سابق وزیر اعظم نے کہا کہ جب تک الیکشنز نہیں ہوتے عوام سڑکوں پر رہیں گے، ہم زبردستی الیکشنز کروائیں گے، اب الیکشن سے کیوں بھاگ رہے ہو؟ عمران خان نے کہا کہ اپنی حقیقی آزادی کے لیے آپ نے ہر شہر میں نکلنا ہے، یہ فیصلہ کن وقت ہے پاکستان کی تاریخ کا۔ کیا ہم اس سازش کو کامیاب ہونے دیں گے؟ اگر ہم نے اس سازش کو کامیاب ہونے دیا تو ہماری آنے والی نسلیں ہمیں معاف نہیں کریں گی۔ انہوں نے کہا کہ آج اتوار کو عوام سڑکوں پر نکل آئے اور اس کے علاوہ جو اب پاکستانی ایک قوم بن چکے ہیں، انہوں نے کہا کہ ایک بار پھر ہفتے کو گھروں سے باہر نکل کر احتجاج کرنے کی انہوں نے کال دی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ شہباز شریف پر ہزاروں ارب روپے کے کرپشن کے کیسز ہیں، اگر کوئی سمجھتا ہے کہ ہم ان کی حکومت کو تسلیم کر لیں گے تو ایسا نہیں ہوگا۔ آپ کو بتائیں گے مزید خبریں، آپ کو بتائیں گے UAE میں پہلی اڑنے والی کشتی کی دبئی میں نقاب کشائی ہوئی ہے۔ UAE کی پہلی اڑنے والی کشتی جلد حقیقت کا روپ دھارنے والی ہے۔ وام کے مطابق کشتی کی مقامی سطح پر تیاری کے لیے خطے کے سب سے بڑے اور مشہور میرین شو میں مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے گئے۔ ہائیڈروجن سے چلنے والی کشتی ایکس پر سی ببل نامی فرانسیسی فرم کی ایجاد ہے۔ کشتی کی فلیگ شپ ماڈل H2 سمیت دبئی ہاربر پر اس کی جو نقاب کشائی کی گئی۔ وہ کمپنی کو امید ہے کہ اگلے سال ماحولیاتی کانفرنس کا جو انعقاد ہے اس سے پہلے دبئی میں جو کنار یا ابوظہبی کارنش کے ساتھ ساتھ کشتی محدود ایڈیشن فضا میں آپ کو اڑتی ہوئی نظر آئیں گی۔ رمضان میں دانتوں اور منہ کی صفائی کا خیال کیسے رکھا جائے؟ رمضان کے مہینے میں منہ اور دانتوں کی صحت کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے، کیونکہ روزہ دار زیادہ وقت تک پانی نہیں پیتا۔ ڈاکٹر احمد الحجار جو کہ سرجری اور دانتوں کے ماہر ہیں، انہوں نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ رمضان مبارک میں سانس کی بدبو کا مسئلہ بھی عام ہے۔ اس کی وجہ منہ میں بیکٹیریا جمع ہونا، لعاب کی پیداوار میں کمی ہے۔ اس مسئلے کے خاتمے کے لیے افطار کے بعد اور سونے سے پہلے کم سے کم 2 یا 3 بار دانت صاف کرنے کی تجویز دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ غرارہ کرنے کا بھی کہتے ہیں۔ واضح رہے نیند کے دوران لعاب کی پیداوار کم ہو جاتی ہے۔ اور ان کا مزید کہنا تھا کہ وہ افطاری کے آدھا گھنٹہ بعد برش کریں۔ اسی طرح سحری کے بعد بھی دانتوں کو نرم برش کے ساتھ ان کا کہنا تھا کہ برش کریں۔ رمضان میں عام طور پر ہر قسم کے کھانے دسترخوان پر سجائے جاتے ہیں، جس میں میٹھی اشیاء بھی شامل ہوتی ہیں۔ اسی حساب سے دیکھا جائے تو کھانا کھانے کے بعد دانتوں کو صاف کرنے میں جلدی کرنی چاہیے۔ اس طرح دانتوں کو نقصان پہنچانے والی اشیاء کے کم سے کم استعمال کا بھی مشورہ دیا جاتا ہے۔ بڑھیں گے اس کے ساتھ ہم کچھ آج کے جو ہے ریال کے ریٹ کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق ریال کا ریٹ پاکستان کے لیے فوری بینک 47 روپے 81 پیسے، STC پے 47 روپے 67 پیسے، تحویل راجی 47 روپے 15 پیسے، ویسٹرن یونین 47 روپے 82 پیسے، منی گرام 48 روپے 10 پیسے، ٹیلی منی 47 روپے 97 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 19 روپے 99 پیسے، انجاز بینک 19 روپے 99 پیسے، STC پے 19 روپے 92 پیسے، تحویل راجی 20 روپے 23 پیسے، ویسٹرن یونین 19 روپے 99 پیسے، منی گرام 19 روپے 97 پیسے۔ فوری بینک دے رہا ہے 23 ٹکا 24 پیسہ، انجاز بینک 22 ٹکا 35 پیسہ، STC پے 23 ٹکا 13 پیسہ، تحویل راجی 22 ٹکا 75 پیسہ، ٹیلی منی 22 ٹکا 30 پیسہ اور ویسٹرن یونین 23 ٹکا 17 پیسہ اور منی گرام 23 ٹکا 17 پیسہ دے رہا ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔